औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आज हम लोग पढ़ेंगे शरह मिआतु आमिल की अन्नउल अव्वल। अब तक जो है वो इस सिलसिले में हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन जो है वो 90 वीडियोस बना चुके हैं और आज जो है वो इंशाअल्लाह तबारक व तआला हमारा होगा पार्ट नंबर 91। अब तक जो है क्योंकि ये 9 उरूफ़ जारा के मुतालिक है तो मैं अब तक जो है वो उरूफ़ जारा के बारे में आपको बता चुका हूँ। उरूफ़ जारा कितने होते हैं, कौन कौन से होते हैं, कहाँ पर दाखिल होते हैं और क्या अमल करते हैं। फिर उसके बाद मैं आपको बता चुका कि बा के मुख्तलिफ इस्तेमालात, लाम के मुख्तलिफ इस्तेमालात, मिन, इला, अला, हत्ता, फ़ी और काफ के मुख्तलिफ इस्तेमालात और अन के मुख्तलिफ इस्तेमालात। तो मतलब ये सारे के सारे जो है वो मैं आपको उरूफ़ जारा के बारे में मैं आपको बता चुका। अभी जो हमारी गुफ्तगू का सिलसिला चल रहा है वो है मुज़ व मुंज़ू के बारे में। मुज़ व मुंज़ू के बारे में मैंने आपको एक तो ये इस्तेमाल बताया कि ये इब्तिदाई गायत के लिए आता है ना ज़माने माजी में। फिर मैंने दूसरा इस्तेमाल इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपके गोश गुजार किया और वो क्या है, वो ये है कि ये जो है वो कभी ऐसा भी होता है कि ये जमी मुद्दत के लिए आता है। अब जमी मुद्दत क्या है, यानी ओवरऑल हिसाब किताब लगा कर बता दिया कि इतनी यहाँ से लेकर यहाँ तक की मुद्दत है। मतलब मिसाल के तौर पे मैंने उसको 2 दिन से नहीं देखा तो अब ये जो है मैंने उसको 2 दिन से नहीं देखा तो ये 2 दिन पूरी की पूरी जो है वो जमी मुद्दत जो है वो कुल मुद्दत जो है वो 2 दिन है। ये पूरी की पूरी मुद्दत जो है वो यहाँ पर कहलाएगी। अब हमने जो इबारत पिछली मरतबा जो मतलब लास्ट वीडियो में हमने सॉल्व की थी वो थी वक़द तकूनानी बिमाना जमीअल मुद्दती। अब जो है हम लोग करेंगे नहवु मा रअयतुहु मुज़ यौमैनी औ मुंज़ु यौमैनी। इसी की मिसाल है, स्क्रीन के ऊपर मैंने चलवा दी है। और देखें नहवू जो है वो तो आपको पता ही है, आप इतना मतलब शुरू से लेकर अब तक पढ़ते हुए आ रहे हैं तो मतलब अभी तक याद हो गया होगा आपका कि नहवू जो है वो मुदाफ होता है अपने माँ बाप के लिए, है ना। और ये अपने माँ कबल मिसालहू मुब्तदा महजूफ की जो है वो ख़बर हुआ करता है, ठीक है। अच्छा अब नहवू को हम बना देते हैं मुदाफ, ठीक है, मुदाफ बना दिया जाना मुदाफ, ठीक है। माँ क्या है, ये माँ नाफिया है। जैसे दरबा है ना भाई, दरबा क्या माना क्या होता है, दरबा का माना होता है मारा उस एक मर्द ने। अच्छा फिर अगर हम इसको मानफी बनाना चाहें तो मनफी बनाने के लिए क्या होगा, अगर हम इसको मतलब जो है वो नफ़ी करना चाहें यहाँ पर मारने की तो फिर क्या होगा, तो आप माँ लगा दें शुरू में तो माँ दरबा बन जाएगा। जब ये माँ दरबा बन जाएगा तो दरबा का तर्जुमा क्या था, दरबा का तर्जुमा था मारा उस एक मर्द ने। अब क्या हो जाएगा, माँ दरबा का तर्जुमा हो जाएगा नहीं मारा उस एक मर्द ने। तो बस ये माँ जो है वो नाफिया है, ये फ़ेल माजी पर ही आती है और फ़ेल माजी के ऊपर आने के बाद जो है वो उसको नफ़ी के माना के अंदर जो है वो कर देती है। अब यहाँ पे जो रअयतु फ़ेल है ना, रअयतु ये तू ज़मीर बता रही है कि ये जो रअयतु है ये सीगा वाहिद मुतकल्लिम है, ये रुयत से है। जैसे मैंने आपको पीछे बताया था ना कि रुयत एक जो है वो मज़दर है और इसी तरह से रुयत इलाल कमेटी होती है, तो उसी रुयत मज़दर से ये वाहिद मुतकल्लिम का सीगा है फ़ेल माजी का। और कैसे पहचाना भाई, ये तू ज़मीर है ना, ये तू ज़मीर से तो है ना ता तुमा तुम ती तुमा तुन्ना तू और ना, ये जो ज़माइर आगे होती है ना इसकी मदद से हम लोग सीगा को आसानी से जो है वो पहचान सकते हैं। तो हमने पहचान लिया इसको, ये रअयतु फ़ेल हो गया। अब तू ज़मीर इसका फ़ाइल है और हू ज़मीर इसके साथ मिली हुई है, मुत्तसिल है, तो ये मफ़ूल बन रही है और महल नसब में है। तो हम इसको क्या कहेंगे, हम कहेंगे कि ये जो है वो अपना मफ़ूल बन रही है। रअयतु फ़ेल बन गया, तू ज़मीर फ़ाइल और हू ज़मीर मंसूब मुत्तसिल मफ़ूल। अच्छा जनाब, मा रअयतु फ़ेल हो गया, तू ज़मीर फ़ाइल हो गई और हू ज़मीर जो है वो मफ़ूल, फ़ेल अपने फ़ाइल और मफ़ूल, ठीक है, फ़ेल भी मिल गया, फ़ाइल भी मिल गया, मफ़ूल भी मिल गया। अब आगे चलते हैं, अब ऐसा करते हैं कि देखते हैं कि मुस है हमारे पास। मुस क्या, ये हरफ जर है भाई, इसी के इस्तेमाल की तो बात कर रहे हैं। अब अगर इसको ही नहीं लेकर आएंगे यहाँ पर तो फिर तो हमारी इबारत ही बेकार हो जाएगी। तो इसी की मिसाल तो दे रहे हैं मुज़ व मुंज़ू की। तो पहले हम लोग मुज़ यौमैनी इसको हम लोग ले लेते हैं। अब हम क्या करते हैं, हम कहते हैं कि मुज़
یہ ہے حرف جر، ٹھیک ہے. یومینی، یہ یومانی تھا نا، یہ تثنیہ ہے نا، اور تثنیہ کی حالت نصبی اور جری سیم ہوتی ہے. جیسے مسلمون سے مسلمانی تثنیہ بنا، اب مسلمانی کی حالت رفعی ہے مسلمانی ہے نا، ٹھیک ہے. الف ما قبل مفتوح ہے نا، اور اس کی حالت نصبی اور جری کیا ہوتی ہے؟ مسلمینی مسلمینی. تو یومن تھا، یومن سے تثنیہ بنا تو یومانی بنا ہے نا، اور پھر یومینی یومینی، یہ حالت نصبی اور حالت جری بن گئی. حالت نصبی اور حالت جری دونوں سیم ہی ہوتی ہیں. ہم پہچانتے ہیں کہ اگر اس سے پہلے حرف جر آ جائے یا پھر وہ مضاف الیہ بن رہی ہو تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ اس کو ہم حالت جری قرار دیتے ہیں. اگر نہیں تو غور کرتے ہیں مفعول بن رہی ہو تو پھر مفعول بنا دیتے ہیں ہم لوگ، یا محل نصب میں کسی اور اعتبار سے اگر آئے تو ہم لوگ وہ بنا دیتے ہیں. خیر بہرحال اب ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ مس کو ہم بنا دیں گے حرف جر، اور یومینی یہ کیا بن جائے گا؟ یہ بن جائے گا، یہ مجرور بن جائے گا. کس کا؟ مس کا. مس حرف جر ہے، یومینی مجرور. اور پھر جار اپنے مجرور سے مل کر آپ کو تو پتہ ہے نا بھائی کسی نہ کسی کا متعلق ہوگا، اور متعلق جو ہے وہ کبھی عبارت میں مذکور ہوگا اور کبھی نہیں ہوگا. اگر متعلق عبارت میں مذکور ہوگا تو ہم بنا دیں گے ظرف لغو، اور اگر نہیں ہوگا تو ہم بنا دیں گے ظرف مستقر. تو یہاں پہ متعلق عبارت میں مذکور ہے. ما رأیتو فعل ہے نا، تو اسی کا اس کو ظرف لغو بنا دیں تو بنا دیتے ہیں. ما رأیتو فعل کا اس کو بنا دیا ہم نے ظرف لغو، ٹھیک ہے. ما رأیتو فعل، تو ضمیر فاعل، ہو ضمیر مفعول، اور مذ یومینی یہ ظرف لغو. پھر ما رأیتو فعل اپنے فاعل اور مفعول اور ظرف لغو سے مل کر یہ کیا بن گیا؟ یہ بن گیا جملہ فعلیہ خبریہ، اور یہ بن گیا معطوف علیہ. ٹھیک ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں معطوف علیہ کیوں بنا، کیونکہ آگے او حرف عطف ہے. ہم لوگ اس کو سمیٹ کے پھر نحو سے جو ہے نا وہ اس کا تعلق جوڑیں گے. اب کیا آگے منذ یومینی ہے، اب جو ہے وہ ہم لوگ یہاں پر جو ہے ما رأیتہ کو جو ہے نا وہ مقدر مان لیتے ہیں. پھر ہم وہی ترکیب کریں گے، ما رأیتہ فعل، تو ضمیر فاعل، او ضمیر مفعول، اور منذ پھر حرف جر، اور یومین پھر مجرور، اور پھر جار اپنے مجرور سے مل کر یہ بن گیا ما رأیتہ فعل کا ظرف لغو نہیں بنے گا. کیوں؟ آپ نے یہاں پہ نکالا ہے تو ظرف مستقر بنے گا. تو اب کیا بن گیا؟ ما رأیتو فعل اپنے فاعل اور اپنے مفعول اور ظرف منذ یومینی ظرف مستقر سے مل کر یہ بن جائے گا جملہ فعلیہ خبریہ. اور جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر کیا بن جائے گا؟ او بیچ میں حرف عطف ہے، اور پہلے والے کو آپ نے معطوف علیہ بنایا ہے. اب اس جملے کو آپ بنا دیں گے جملہ معطوفہ. ٹھیک ہے، اب یہ دو جملے ہو گئے، ایک تو معطوف علیہ یہ بھی جملہ بن گیا، پھر او حرف عطف، پھر اس کے بعد معطوف ایک اور آگے جملہ پورا کا پورا بن گیا. تو پھر یہ معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کر یہ بن جائے گا نحو مضاف کا. کیونکہ میں نے تو آپ کو بتایا نا کہ نحو تو مضاف ہے ہی ہے کمپلسری، اور نحو کے بعد جو ہے وہ مضاف الیہ ہی ہے. تو نحو مضاف کا یہ بن جائے گا مضاف الیہ، یعنی نحو مضاف. اور یہ پوری عبارت ما رأیتہ مذ یومینی او ما رأیتہ منذ یومینی، یہ پوری کی پوری عبارت جو ہے وہ بن جائے گی نحو کا مضاف الیہ. بس ٹھیک ہے، نحو کا مضاف الیہ مل گیا تو بس پھر اب کیا مشکل ہے، اب تو بہت آسان ہے. تو پھر یہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر یہ بن جائے گا کیا؟ یہ مثالہ مبتدا محذوف کی خبر بن جائے گا. اور پھر مثالہ میں مثال مضاف، ہو ضمیر واحد مذکر غائب ضمیر مجرور متصل، اور راجع بسوئے وہ مفہوم جس کی مثال پیش کی جا رہی ہے. کون سا مفہوم؟ یعنی کہ وقت تکونانی بمعنی جمیع المدت، یہ دونوں کبھی جمیع مدت کے لیے ہوتے ہیں. یہ اس مفہوم کی طرف جو ہے وہ ہم لوگ اس او ضمیر کو لوٹا کر مضاف الیہ بنا دیں گے. اور پھر مثالہ یہ بن جائے گا مثال مضاف، او ضمیر مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر مثال او بن جائے گا مبتدا محذوف. اور پھر مبتدا محذوف اپنی اس خبر سے مل کر نحو ما رأیتہ مذ یومینی او ما رأیتہ منذ یومینی، اس خبر سے مل کر کیا بن جائے گا؟ جملہ اسمیہ خبریہ. تو یہ الحمدللہ یہ ہمارا جو پارٹ نمبر 91 ہے یہ بھی اپنے اختتام کو پہنچا، اور مجھے امید ہے کہ یہاں تک کی جو بات ہے وہ آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی. انشاءاللہ تبارک و تعالی نیکسٹ ٹائم اگلی ویڈیو اگلی کلاس کے ساتھ ملاقات ہوگی. جب تک آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.